अमन जिरगे ने ये फैसला तय पाया कि अब हुकूमत से मतलब कि जो वफाक का दायरा है उससे बात होगी, लेकिन उससे दूसरी जानिब अगर देखें तो खान साहब का लास्ट टाइम जो ट्विटर पे पैगाम जारी हुआ उन्होंने कहा, उसमें कहा गया कि ना तो एस्टेब्लिशमेंट से बात होगी ना ही वफाक के किसी अदारे से बात होगी, तो अब आप किस नजरिए के साथ और क्या हिकमत अमली होगी बात में? देखिए, एक चीज नहीं था, 15 पॉइंट्स थे उसके अंदर। हम कभी नहीं चाहते कि हम विफाक के साथ ना बात करें। विफाक के साथ हम बात करेंगे, हाल तो उसको हम नाजायज हुकूमत मानते हैं, फॉर्म 47 की हुकूमत मानते हैं, फॉर्म 47 का वजीर आज़म मानते हैं, लेकिन उसके बावजूद अपने सूबे के हकूक के लिए, अपने सूबे के नफ्सी शेर के लिए, बाकी चीज़ों के लिए बात भी करेंगे, लेकिन जो उसके अलावा 14 पॉइंट्स हैं उसके ऊपर भी अमल होना चाहिए। अभी जिरगा ख़त्म नहीं हुआ था, वहाँ से लोग उठाए गए, अभी जिरगा ख़त्म नहीं हुआ था, उसके बाद कोलेटरल डैमेज हुआ इराक के अंदर। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर मेरे ख्याल में उनको सोचना चाहिए। जब पूरी क़यादत, पूरी खैबर पख्तूनख्वा की सियासी क़यादत, वहाँ की मजहबी क़यादत, वहाँ के हमायतीन, वहाँ के मलक, वहाँ के नौजवान इकट्ठे होके उन्होंने मुत्तफ़िक़ा तौर पे एक दस्तावेज़ लेके आए, तो फिर उसके ऊपर गैर जमहूरी क़ुव्वतों को भी सोचना चाहिए और उसके ऊपर अमल करना चाहिए। मुलाकात से नहीं, हर चीज़ से खौफ है जो खान साहब के साथ लिंक है। तो ये जिस तरीके से ये कानून साजियाँ कर रहे हैं, आइन के अंदर तरामीम कर रहे हैं, जिस तरीके से कोर्ट के ऑर्डर्स को जो है वो वायलेट कर रहे हैं, और एक शख्स की वजह से जो इस वक्त कैद में है, इमरान खान, उसकी वजह से पूरा जो है इन्होंने उलट पुलट कर दिया है सारा निज़ाम। तो खान साहब का खौफ है, और आज हुई या कल खान साहब ने आना है इंशाअल्लाह ताला, और इस मुल्क को ठीक करना है। और मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ये हमारे लिए इतना इम्तिहान नहीं है जितना अदालत के लिए इम्तिहान है। तो अदालत अपने हालतजार पे जरा गौर करे कि उनके फैसले क्यों जो है वो इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे। मेरे ख्याल में खान आजाद है, लेकिन 25 करोड़ आवाम कैद है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वो अपने सोच के अंदर, अपने नजरिए के अंदर, अपने फिक्र के अंदर आज़ाद है। फिजिकली वो बिल्कुल जेल के अंदर है, लेकिन बाकी जिन्होंने निकलना है, जब तक वो निकलेंगे नहीं, वो कैद है। मीना खान साहब ये भी याद रखिए, आपकी ऑफिस में आऊंगा, मुझे भूलना नहीं इंशाल्लाह। अच्छा नहीं बोलना होगा। सवाल मेरा ले लीजिए कि पूरा पाकिस्तान नहीं बल्कि इस वक्त ये कहना भी गलत नहीं होगा कि पूरा इस्लाम केपी की तरफ देख रहा है, क्योंकि केपी में पीटीआई की हुकूमत है। तो इस पर आप क्या कहते हैं कि आप इनकी उम्मीद केपी में नहीं, पूरे पाकिस्तान में पीटीआई की हुकूमत होनी चाहिए। पूरे पाकिस्तान ने इमरान खान को वोट दिया, पंजाब में दिया, बलूचिस्तान में दिया, सिंध में दिया, नेशनल लेवल पे दिया, केपी में दिया। खैबर पख्तूनख्वा ने अपना वोट, अपना मैंडेट बचाया जी जी, और वहाँ पे हुकूमत बनी। बाकी जगहों पे अनफॉर्चुनेटली हम अपना मैंडेट ना बचा सके। तो तहरीक इंसाफ की वहाँ पे हुकूमत है, इमरान खान की हुकूमत है, और इमरान खान के सोच के मुताबिक ही चलती। अच्छा, मीना खान आफरीदी साहब ये बताइएगा कि इस वक्त जैसा कि नवंबर स्टार्ट हो चुका है, मिड ऑफ नवंबर चल रहा है, लेकिन अभी तक वो मोमेंटम तहरीक के हवाले से कोई ऐलान, कोई प्लानिंग, कोई लाहे अमल नजर नहीं आ रहा। आप काफी करीबी हैं वजीर आला सुहेल आफरीदी साहब के, क्या इस वक्त प्लानिंग हो रही है? कब तक आप लोग निकल रहे हैं? खान साहब की रिहाई के हवाले से क्या स्ट्रेटजी है? इसके मुतालिक हम बारहा कह चुके हैं कि ये जो है ना, ये फर्द वाहिद का डिसीजन नहीं होता, ये पार्टी का डिसीजन होता है, और पार्टी के फोरम्स मौजूद हैं। इमरान खान ने हमारी तरबियत की है, मरकजी तंजीम, सूबाई तंजीम, पॉलिटिकल कमेटी, और वहाँ पे फैसले होते हैं। फिर उसके ऊपर बहैसियत वज़ीर आला, बहैसियत वज़ीर, बहैसियत MPA, बहैसियत कारकुन, हम सब का ये फ़र्ज़ है कि उसको हम सपोर्ट करें, उसको बैक करें, उसके अंदर जान डालें और उसके अंदर भरपूर पार्टिसिपेशन करें। इंशाअल्लाह ताला पार्टी के जो भी मुतल्लिक़ फोरम्स हैं, जो लीडरशिप है, वहाँ से जब भी कॉल आएगी इंशाअल्लाह ताला उसको ना हम सिर्फ सपोर्ट करेंगे बल्कि उसके अंदर। अच्छा, मीना खान साहब, ये सवाल हम बाकी क़यादत से, PTI की जो टॉप मेन लीडरशिप है उनसे भी करते हैं। वो कहते हैं कि जब खान साहब की डायरेक्शन आएंगी तब हम कोई फैसला करेंगे, ऐलानात करेंगे। सवाल कंप्लीट कीजिएगा। तो अब जब खान साहब को, जाहिर सी बात है, मुलाकात की इजाजत उनसे नहीं हो रही, रसाई नहीं मुमकिन हो पा रही, तो फिर क्या होगा? कब तक इंतजार करते रहेंगे? मेरे ख्याल में खान साहब ने पॉलिटिकल कमेटी बनाई इसीलिए कि वो डिसीजन करें। हाँ, अब पॉलिटिकल कमेटी जो है वो डिसीजन करेगी। उसके अंदर कोई 30-32 लोग हैं जो पार्टी के सीनियर मोस्ट लोग हैं, और उनको सारे अवामिल, सारी चीज़ें सामने रख के
میرے خیال میں ڈیسیجن کرنا چاہیے کہ آگے جو ہے پھر کیا لائے عمل ہوگا، مزاحمت ہوگی، مزاحمت کا موڈ کیا ہوگا. اگر خان صاحب ایک دن کے نوٹس پر آپ لوگوں کو کال دے دیتے ہیں، آج مثال کے طور پر کوئی ملاقات ہو جاتی ہے، کل نکل آئے تو تیار ہیں آپ لوگ کے پی کے سارا؟ دیکھیے ایشو کوئی نہیں ہے. ہماری تربیت آج سے نہیں، کل سے نہیں، سالوں سے یہی ہماری تربیت ہوتی رہی ہے، اور پوری قوم عمران خان کے ایک آواز پہ انہوں نے ثابت کیا ہوا ہے کہ وہ نکل سکتی ہے. تو خان صاحب تو جب بھی کال دیں گے اس کے اندر تو کوئی نہیں. پولیٹیکل کمیٹی بھی اگر کال دیتی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ پوری قوم نکلے گی. تیار ہے سارے؟ تیار ہے. کتنے لوگ نکلیں گے اگر؟ انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ کا 24 نومبر کو نکلے تھے اس سے کئی گنا زیادہ نکلیں گے انشاءاللہ. اور یہ لانگ مارچ ہوگا، ون ڈے میچ ہوگا، دھرنا ہوگا، کیا ہوگا؟ وہ تو پولیٹیکل کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی. آپ سے اگر مشورہ کیا جاتا ہے تو کیا اس پہ آپ؟ میں کیا میڈیا کے اوپر اپنا مشورہ دوں گا؟ اگر وہاں پہ پوچھا جاتا ہے تو وہاں دوں گا. ہاں وہ پولیٹیکل کمیٹی ہماری ہے، ایک ہیرارکی، ایک ڈسپلن ہے، وہ جو بھی فیصلہ کرتی ہے ہم اس کے اوپر منظور ہے وہ. وہ دفعہ آ چکی ہے، یعنی کہ یہ کیا اسٹریٹجی ہے آپ لوگوں کی کہ آپ نے آنا ہے چلے جانا ہے، آنا ہے حاضری لگانی ہے چلے جانا ہے، یا آگے بھی کوئی اس سے سلسلہ پڑے گا؟ کہ اسٹریٹجی کیا، وزیر اعلیٰ صاحب نے تقریباً ہر فورم استعمال کیا. پنجاب گورنمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ کو خط لکھا کہ میں نے قائد سے ملنا ہے. شہباز شریف سے بات کی کہ مجھے اپنے قائد سے ملنے دے. ان کے دور میں جو پاکستان اوپر آیا میں وہ اسٹریٹجیز اڈاپٹ کرنا چاہتا ہوں خیبر پختونخوا کے اندر بھی، اور ان کے نام پہ ووٹ ملا ہے. وہ ملنے نہیں دیا گیا. انہوں نے کہا میں پوچھ کے بتاتا ہوں، ابھی تک نہیں بتایا. اس کے بعد ہائی کورٹ گئے، پھر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے ملاقات کا انہوں نے کہا، اسمبلی گئے، مطلب ہر فورم کے اوپر گئے. تو اس کے بعد تو وہ یہاں پہ آئیں گے اپنے قائد سے. وہ عدالت کا فیصلہ ہے کہ جمعرات کے دن خان صاحب کے رفقا اس سے مل سکتے ہیں. تو جمعرات کے دن جب اس کا لسٹ کے اندر نام ہوتا ہے وہ آ جاتے ہیں یہاں پہ، لاسٹ ٹائم تک بیٹھتے رہتے ہیں. اور یہی اگر یہ نہیں چھوڑتے، یہ غیر قانونی، غیر آئینی طور پہ وائلیٹ کر رہے ہیں، تو ہم تو آئینی طور پہ آئیں گے اور آئینی طور پہ لوگوں کے کوئی جو ہے ان کا چہرہ بھی دکھائیں گے. تو کیا کے پی کے گورنمنٹ بھی کوئی کالم یا کوئی آرٹیکل لکھوانے کے سوچ رہی ہے؟ جس طریقے سے اکانومسٹ نے ایک کالم چھپا ہے بیوی کے بارے میں. دیکھیے ان کو شرم آنی چاہیے، اس کے اوپر تو بات ہی نہیں بنتی. جس طریقے سے خلیص ترین انہوں نے وتیرہ اپنایا ہے، رویہ اپنایا ہے، ان کو شرم آنی چاہیے. یہ شاید اپنے گھر کے اندر اپنی خواتین کی بھی عزت نہیں کرتے. وہ اپنی خواتین کے اوپر بھی ایسی بات جو ہے وہ کریں. اور مشرقی معاشرہ ہے، آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ عمران خان کے منہ سے ایسی کوئی بات نکلی ہو، کوئی ایسی ڈائریکشن، کوئی ایسی ہدایات. بلکہ وہ تو اس طریقے ایسی چیزوں کے اوپر اگر مخالف کا بھی کوئی آیا ہو، اس نے کوئی بات نہیں کی. تو ان کو شرم آنی چاہیے کہ جس لیول پہ یہ گرے ہیں اور بات پہ آئے ہیں، اور اس ایک ہی آپ کو نتیجہ اخذ ہوتا ہے. حمداللہ صاحب نے کہا کہ اس پہ میں ڈسکس ایک ہی نتیجہ اس سے اخذ ہوتا ہے کہ باقی تمام پلیٹ فارم پہ یہ شکست تسلیم کر چکے ہیں. جب کوئی بندہ اس خلیص حرکتوں پہ آتا ہے سمجھے کہ وہ شکست تسلیم کر چکے ہیں، اور ان کو چاہیے کہ قیدی نمبر 804 کے پاؤں میں جا کے گر جائے، معافی مانگ لے. وہ بڑا رحم والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. وہ دل کے اندر جو ہے نا اس کی بڑا خوف خدا ہے، وہ شاید معاف بھی کر دے آپ کو.